अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिल अमीन आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। और इन्हीं लोगों में से वो मुनाफिकीन भी हैं जो ये कहते हैं कि हमने अल्लाह को माना है और क़यामत के दिन को भी माना है, दरा हालांकि वो असलन इसमें से किसी चीज़ को भी नहीं मानते। वो अल्लाह और अहले ईमान दोनों को फ़रेब देना चाहते हैं और हकीकत ये है कि अपने आप ही को फ़रेब दे रहे हैं, लेकिन इसका शऊर नहीं रखते। इनके दिलों में हसद की बीमारी थी तो अल्लाह ने अब इनकी इस बीमारी को और बढ़ा दिया है और इनके इस जुर्म की पादाश में कि ये झूठ बोलते रहे हैं, इनके लिए बड़ा दर्दनाक अज़ाब है। और जब इनसे ये कहा जाता है कि अपने इस रवैये से तुम इस सरज़मीन में फ़साद पैदा ना करो, तो जवाब में कहते हैं कि हम ही तो इस्लाह करने वाले हैं। ख़बरदार, यही फ़सादी हैं, लेकिन इसका एहसास नहीं कर रहे। और जब इनसे कहा जाता है कि तुम भी इसी तरह ईमान लाओ जिस तरह तुम्हारे सामने ये लोग ईमान लाए हैं, तो बड़े तकब्बुर से कहते हैं, हम क्या इन अहमकों की तरह ईमान लाएं? सुन लो, यही अहमक हैं, लेकिन ये नहीं जानते। और जब मुसलमानों से मिलते हैं तो कहते हैं कि हमने मान लिया, और जब अलैदगी में अपने शैतानों के पास पहुंचते हैं तो कहते हैं कि हम तुम्हारे साथ हैं, हम तो मजाक कर रहे थे। अल्लाह इनसे मजाक कर रहा है और इनकी सरकशी में इनकी रस्सी अपने कानून के मुताबिक दराज किए जाता है, इस तरह कि ये भटकते फिर रहे हैं। यही हैं जिन्होंने हिदायत पर गुमराही को तरजीह दी, तो इनका ये सौदा इनके लिए कुछ भी नफ़ा बख्श नहीं हुआ और ना कोई रास्ता पा सके हैं। इनकी मिसाल बिल्कुल ऐसी है जैसे अंधेरी रात में किसी शख्स ने अलाव जलाया, फिर जब आग ने उसके माहौल को रोशन कर दिया तो जिनके लिए आग जलाई गई थी अल्लाह ने उनकी रोशनी सल्ब कर ली। इन्हें इस तरह अंधेरों में छोड़ दिया कि वो कुछ देख नहीं सकते। बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं, सो अब वो कभी ना लौटेंगे। बिल्कुल ऐसी ही जैसे आसमान से बारिश हो रही है, उसमें अंधेरी घटाएं भी हैं और कड़क और चमक भी। वो कड़क के मारे अपनी मौत के डर से कानों में उंगलियां ठूंसे ले रहे हैं, दरा हालांकि इस तरह के मुनकरों को अल्लाह हर तरफ से घेरे हुए है। बिजली की चमक इनकी आंखें खीरा किए दे रही है। जब चमकती है ये उसमें कुछ देर चल लेते हैं, और जब इन पर अंधेरा छा जाता है तो खड़े हो जाते हैं। इनके कान और आंखें भी अगर अल्लाह चाहता तो सलब कर लेता। बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, पिछली आयत में दो ग्रोहों का जिक्र हुआ है। एक उन लोगों का जो ईमान लाए, दूसरे उन लोगों का जो ईमान लाने वाले नहीं हैं। इन दोनों ग्रोहों के बाद एक तीसरे ग्रोह का बयान भी है जो ताल्लुक़ रखता है ईमान लाने वाले ग्रोह से, लेकिन अपनी बाज़ खसूसियात के लिहाज से इनसे कुछ मुख्तलिफ मिजाज रखता है। सवाल ये है कि ये ग्रोह किन लोगों का है। लोगों ने आम तौर पर ये समझा है कि ये मुनाफिकीन का गिरोह है, लेकिन यहाँ शुबा ये पैदा हो रहा है कि मुनाफिकीन के लफ्ज़ से जो गिरोह आम तौर पर समझा जाता है वो ज़ाहिरन हर पहलू से अपने आप को मुसलमानों के अंदर शामिल रखने की कोशिश करता था। इस्लाम और मुसलमानों के साथ उनकी जो अदावत थी वो छुपी हुई होती थी, जो सिर्फ़ ख़ास मौक़े पर ही ज़ाहिर होती थी। लेकिन इस गिरोह की जो खसूसियात कुरान ने बयान फरमाई हैं, इनसे ये वाज़े होता है कि ये लोग ना तो बातिनन मुसलमानों के साथ थे और ना ज़ुबानी ही इनके साथ इत्तफ़ाक़ के इजहार के लिए आमादा थे। मसलन ये लोग अल्लाह और आखिरत पर ईमान का दावा तो करते थे, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान पर ईमान का इजहार ज़ुबान से कभी करने के लिए तैयार न थे। इलावा ज़ी ये अपने आप को मुसलमानों से बालातर समझते थे। चुनांचे जब इनसे मुतालबा किया जाता था कि अगर ईमान के मुदई हो तो मुसलमानों की तरह ईमान लाओ, तो खुल्लम खुल्ला मुसलमानों को बेवकूफ़ ठहराते थे। तो असल में ये आम मुनाफिकीन नहीं, बल्कि ये भी यहूद ही के अंदर का एक गिरोह था, लेकिन इस्लाम की मुखालफत में इसका किरदार इस गिरोह के किरदार से कुछ मुख्तलिफ नौइयत का था, जिसका जिक्र ऊपर गुजरा है।
اور جس گروہ کا ذکر ہو رہا ہے وہ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوئی بات بھی سننے اور سمجھنے کے لیے تیار نہیں تھا، بلکہ اندھا بہرا ہو کر آپ کی مخالفت پر اتر آیا تھا۔ لیکن یہ گروہ اسلام کی مخالفت مصلحت اندیشی کے رکھ رکھاؤ اور مصالحت پسندی کے روپ میں کرنا چاہتا تھا۔ جہاں تک اسلام دشمنی کے جذبے کا تعلق ہے، یہ گروہ پچھلے گروہ سے کسی طرح بھی کم نہیں تھا۔ اپنی برتری کا احساس اور بنی اسماعیل سے حسد ان میں بھی بدرجہ اتم موجود تھا، لیکن یہ یہودیت اور اسلام کے درمیان ایک قسم کے سمجھوتے کے خواہش مند تھے اور خود کو اصلاح کرنے والے بھی سمجھتے تھے۔ یہ اصل میں چال بازی کی کوشش کر رہے تھے، اللہ اور مسلمانوں کو دھوکہ دینے کی، لیکن حقیقت میں وہ خود کو ہی دھوکہ دے رہے تھے۔ اور ان کے اس جھوٹ اور فریب اور غصے کا اصل سبب ان کا حسد ہے جو وہ بنی اسرائیل کے خلاف رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی اس مخالفت کو فساد برپا کرنے سے تعبیر فرمایا ہے۔ ان کی یہ چالیں ہدایت کے بدلے میں ضلالت کی خریداری ہے اور یہ اس کو نفع بخش سمجھ رہے ہیں، حالانکہ یہ ان کے آخرت میں کسی کام نہیں آنے والا اور نہ ہی ان کو کوئی نفع پہنچانے والا ہے۔ اس کے بعد آیت 17 سے اسلام مخالف دونوں گروہوں کی ایک ایک تمثیل بیان فرمائی ہے، یعنی ایک مختوم القلوب یعنی جن کے دلوں پر مہر لگی ہے، اور دوسرا حاسد اور چال باز گروہ۔ پہلی تمثیل ایک ایسے شخص کی تمثیل ہے جس نے اندھیری رات میں لوگوں کو روشنی دکھانے کے لیے آگ جلائی۔ اس نے یہ کام بڑی محنت اور بڑے اہتمام کے ساتھ کیا، یہاں تک کہ اس کے تمام گرد و پیش کو اس نے روشن کر دیا۔ لیکن جن لوگوں کے لیے اس نے یہ محنت برداشت کی، انہوں نے اس روشنی کی کوئی قدر نہیں کی۔ ان کی اس ناقدری کی سزا اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ دی کہ ان کی روشنی سلب کر لی اور ان کو ایک ایسے گھٹا ٹوپ اندھیرے کے اندر چھوڑ دیا جہاں ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہ دے رہا تھا۔ پھر اس اندھیرے کے اوپر مزید غضب یہ ہے کہ یہ لوگ بہرے، گونگے اور اندھے بھی ہیں، اور یہ تمام اوصاف ان کے اندر بیک وقت موجود ہیں۔ اس وجہ سے نہ تو کسی پکارنے والے کی پکار سن سکتے ہیں، نہ اس کی پکار کا جواب ہی دے سکتے ہیں، اور نہ کسی نشان یا علامت یا اشارے سے کوئی رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں۔ اس وجہ سے اس بات کا کوئی امکان نہیں ہے کہ جس راہ پر وہ چل پڑے ہیں اس سے مڑ کر کسی اور راہ کو اختیار کر سکیں۔ غور کیجئے تو یہ تمثیل ٹھیک ٹھیک یہود کے اس گروہ پر منطبق ہو رہی ہے جس کا ذکر پہلے ہوا ہے، اور جس کے متعلق اللہ تعالیٰ نے یہ خبر دی ہے کہ ان کے دلوں اور ان کے کانوں پر مہر لگ چکی ہے اور ان کی آنکھوں پر پردے پڑ چکے ہیں، اس وجہ سے وہ اب ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ تمثیل میں آگ جلانے والے شخص سے اشارہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف ہے۔ انہوں نے اپنی قوم کے لیے ہدایت کی شمع جلائی اور اس شمع نے پوری قوم کے لیے اجالا بھی کر دیا، لیکن زمانہ نہیں گزرا کہ بنی اسرائیل کی اکثریت اس روشنی سے بیزار ہو گئی، جس کی سزا میں اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر لعنت کر دی اور وہ ہدایت کی باتیں سمجھنے اور قبول کرنے کی صلاحیت سے محروم ہو گئے۔ دوسری تمثیل ایک ایسے قافلے کی ہے جو رات کی تاریکی میں بارش میں گر گیا ہے۔ گھٹاٹوپ اندھیرا ہے، بارش زوروں کی ہو رہی ہے، بارش کے ساتھ کڑک اور چمک بھی ہے۔ قافلہ داروں کا حال یہ ہے کہ جب کڑکا ہوتا ہے تو مارے خوف کے کانوں میں انگلیاں ٹھونس لیتے ہیں، اور جب بجلی کونتی ہے تو اس کی روشنی میں چند قدم چل لیتے ہیں، جب غائب ہو جاتی ہے وہ کھڑے کے کھڑے رہ جاتے ہیں۔ یہ تمثیل یہود کے اس دوسرے گروہ کی تصویر ہے جس کا ذکر ان آیات کی ابتدا میں ہوا ہے۔ اس میں بارش سے اشارہ قرآن مجید کی طرف ہے، ظلمات سے اشارہ ان مشکلات کی راہ کی طرف ہے جن سے قرآن کی دعوت کو قبول کرنے والوں کو لازماً دوچار ہونا پڑتا تھا۔ رعد و برق سے مراد قرآن کی وہ دھمکیاں اور وعیدیں ہیں جو قرآن اپنے جھٹلانے والوں کو سنا رہا تھا اور جن کی زد خاص طور پر یہود پر آ رہی تھی۔ اس گروہ کو چونکہ قرآن کے حق ہونے کا پورا احساس تھا، اس وجہ سے یہ دھمکیاں اور وعیدیں ان کو بڑی شاق گزر رہی تھیں۔ ان کا صحیح علاج یہ تھا کہ یہ قرآن کی دعوت قبول کر لیتے، لیکن انہوں نے اس کے بالکل برعکس اس کا علاج یہ سوچا کہ قرآن کی بات سرے سے سنے ہی نہیں۔ اس صورتحال کو تمثیل اس طرح بیان کر رہی ہے کہ یہ لوگ موت کے ڈر سے اپنے کانوں میں انگلیاں ٹھوسے لے رہے ہیں۔ ظاہر ہے کہ یہ تدبیر ایک احمقانہ تدبیر ہے۔ اگر بجلی گرا چاہتی ہے تو اس سے بچاؤ کی یہ تدبیر کیا کارگر ہو سکتی ہے؟
जब बिजली चमकती है तो चंद कदम चलते हैं, जब गायब हो जाती है तो खड़े हो जाते हैं। ये इनकी इस हैरानी और परेशानी की तस्वीर है जिसमें कुरान मजीद के नज़ूल के बाद वो मुब्तला हो गए थे। इनकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि वो कुरान का मुकाबला किस तरह करें। ऐसे गिरोह में कबूलियत हक़ की सलाहियत ख़त्म हो चुकी है, लेकिन दूसरे गिरोह में हक़ तो बाकी है, लेकिन वो राह फरार की तदबीरें करने में मशगूल हैं। तो सुन्नत इलाही के मुताबिक अब इनकी ये रही सही सलाहियत भी ख़त्म हो जाएगी, जिसकी तरफ कुरान आयत 20 में इशारा कर रहा है कि अगर अल्लाह चाहता तो इनके कान और इनकी आँखें सलब कर लेता, लेकिन वो हर एक को पूरी मोहलत देता है, क्योंकि बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। व आखिरु दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।